अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप। बड़ी खुशी की खबर लेकर मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूं। अगर आपने वीडियो को प्ले किया है ना तो बिल्कुल जाना मत वीडियो को छोड़ करके। एक नज़र जो मैं आपको कुछ दिखाने के लिए जा रहा हूं कि मस्जिद के इमाम को क्या वाकई 5 लाख रुपए मिले हैं, क्या मस्जिदों के इमामों को 5-5 लाख रुपए मिलने शुरू हो गए हैं। मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूं, उसको देखते ही सब कुछ समझ जाएंगे आप, बिल्कुल एक एक पॉइंट पर समझ जाएंगे कि वाकई यार ऐसा ही होना चाहिए। पहले मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ, उसके बाद में एक हमारे हैदराबाद के करीम नगर से हमारे भाई हैं नईम भाई, माशाल्लाह वो रोज़ाना देखते हैं। और बहुत सारे आप में सब भाई, बहुत सारी बहन है हिंदुस्तान के कोने कोने से हमको रोज़ाना देखते हैं। लेकिन उनका फ़ोन आया और उन्होंने मोहब्बतों से नवाजा कि भाई हम रोज़ाना देखते हैं, माशाल्लाह आपके कलाम भी सुनते हैं। चलिए इस बारे में बाद में बात करेंगे। बहरहाल पहले मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ कि मस्जिद के किस इमाम को किस कंडीशन में 5 लाख रुपए दिए गए हैं। 5,11,000 रुपए दिए गए हैं। हो सकता है आपके सामने ये वीडियो पहले भी आ गई हो, लेकिन अगर नहीं आई हो या आ भी गई हो तो एक नज़र इसको और देख लीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी हदीस में आपको बताऊंगा। प्यारे नबी का जो आज का फरमान मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं मेरे अजीजों, ईमान ताज़ा हो जाएगा, मचल जाएंगे आप। पहले वीडियो देखिए, उसके बाद में शेयर जरूर करना। फेसबुक पर देख रहे हो चाहे यूट्यूब पर देख रहे हो, हमसे जुड़ जाइए क्योंकि हम आपको अच्छे और सच्चे पैगाम देते रहते हैं। पहले आप इस वीडियो को देखिए, उसके बाद में इमामों के ताल्लुक से मुझे आपको कुछ बताना है। देखिए, माशरे में अक्सर ऐसा सुनने को मिलता तो नहीं है, लेकिन इस तरह की खबरें दिल को सुकून पहुंचाती हैं। बेशक। तस्वीर में आप 2 मौलानाओं को देख रहे होंगे मेरे दोस्तों, जिनमें एक बुजुर्ग से आलिम है। इनके साथ इनकी कमेटी ने वो किया है जिनको सुनकर आपको बहुत खुशी होगी। यह है मौलाना अलहाज मोहम्मद इम्तियाज सिद्दीकी साहब, जो 48 साल से मस्जिद के एक इमाम थे। जब आप रिटायर हुए तो आपकी कमेटी ने आपको 5,11,000 रुपए बतौर नजराना पेश किया और अपने इमाम की रिटायरमेंट के मौके पर हौसला अफजाई फरमाई। साथ में है मौलाना नूर मोहम्मद रिजवी साहब, जो कि अभी मौजूदा इमाम है माशाल्लाह। वीडियो बनाने का मकसद यह है कि कमोबेश ऐसा माशरे में सुनने और देखने को मिलता नहीं है, लेकिन ऐसी कमेटियां भी मौजूद हैं जिनकी इस तरह की माशाल्लाह जब बातें निकल कर माशरे में आती हैं तो दिल को सुकून पहुंचता है। वरना अक्सर ये देखा जाता है कि अक्सर अम्मे मसाजिद को 5 महीने 6 महीने या 1 साल के अंदर तब्दील कर दिया जाता है छोटी छोटी बातों पर, लेकिन 48 साल अंजाम दिए हैं माशाल्लाह। तो हम ऐसी कमेटियों का वाकई दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। वाकई सलाम है यार ऐसी कमेटी को। देखिए अपने इमाम को आप ये भी देख लें कि हमारा जो इमाम है वो किस कंडीशन में है। जबकि बहुत सारे इमाम अमीर भी होते हैं, लेकिन हमें जो नजराना देना है सो देना है। लेकिन मेरा उन लोगों से ये ज़रूर कहना है कि आप अपने मस्जिद के इमाम की एक बार घर की माली हालत की कंडीशन ज़रूर देख लें। अगर उनकी बच्चियाँ जवान हैं या उनकी माली हालत घर से बड़ी कमज़ोर है तो आप उनका भरपूर ख्याल रखें। वैसे तो हर हाल में इमाम का ख्याल रखना चाहिए, लेकिन आवाम भाई सब जगह लोग एक से नहीं है। मैं सिर्फ ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि कुछ जगह इमाम ऐसी कंडीशन में इमामत कर रहे हैं कि जवान बच्चियाँ घरों पर हैं और वो 8-10 हज़ार महीने के ले रहे हैं, तो उसमें वो घर का खर्चा चलाएंगे या बच्चों का निकाह करवाएंगे, क्या कुछ करेंगे। तो ऐसी कंडीशन में जहाँ भी अगर आपके इमाम हैं तो उनका भरपूर ख्याल रखें। इतना ख्याल रखें उनका कि हो सके तो उनकी बच्चियों की शादियों में इतनी मदद करें कि इमाम साहब को दिक्कत नहीं आए, कोई परेशानी न पड़े। और होता है बहुत सी जगह ऐसे लोग ख्याल रखते हैं। अल्लाह सबको हिदायत दे परवरदिगार आलम। 5,11,000 रुपये बहुत बड़ी बात होती है मेरे अज़ीज़। और 48 साल एक ही मस्जिद में इमामत करना, 48 साल ये इमाम के लिए भी बहुत बड़ी बात है और ख़ासकर मुक्तदियों के लिए तो बहुत ज़्यादा बड़ी बात है। जहाँ तक मेरी नॉलेज है, इमाम मेरे अज़ीज़ों ज़्यादातर इमाम गलत नहीं होते हैं। ज़्यादातर जो मुक्तदी होते हैं ना, उनका कहीं ना कहीं दिल भर जाता है या कहीं ना कहीं किसी बात को लेकर के कुछ लोग उनमें ऐसे होते हैं जो इमाम के पीछे पड़े रहते हैं। अल्लाहु अकबर कबीरा। मेरे अजीज़ों, इनसे मोहब्बत कीजिए, ये आपके सरों के ताज है। लेकिन कुछ इमाम भी ऐसा करते हैं मेरे अजीज़ कि मैं आपको क्या बताऊं, बड़े हालात ख़राब कर रखे हैं। तो उन इमामों से भी मेरी गुजारिश है कि आप खुदारा मस्जिद में ड्यूटी पाबंदी के साथ मनी भाई माशाल्लाह, खामोखा कहीं ना जाइए। लेकिन हालात ऐसे बन जाते हैं, अगर इमाम कुछ छुट्टी करने लगते हैं ना और फिर किसी टाइम किसी ज़रूरत में भी जाते हैं तो लोग यही सोचते हैं कि देखो खामोखा जा रहे हैं, देखो फिर चले गए, बहाने बना के चले गए। तो खुदारा इमामों से भी कहना है कि आप खामोखा कहीं ना जाएं, जितना हो सके पाबंदी कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह आवाम नहीं समझ पाती है, आवाम में सब लोग एक से नहीं होते हैं। कुछ लोग होते हैं जो इमामों के बड़े हमदर्द होते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग बस उनको यह है कि अब नमाज के टाइम पे इमाम चाहिए। बहरहाल हमारा भी समझाने का यही मकसद था मेरे अजीज़ों, अपने इमामों की कदर कर लो, माँ बाप की इज़्ज़त कर लो, कभी किसी का दिल मत दुखाना। इमामों से भी दुआ लेते रहे मेरे अजीज़ों, इनकी दुआएं भी अल्लाह की बारगाह में बहुत जल्दी कबूल होती हैं। और देखें, एक बात आखिर में फिर कहना चाहता हूँ, ना ही तो सब मुक्तदी एक से होते हैं और ना ही सारे इमाम एक से होते हैं। लेकिन कुछ लोग जो कहते हैं ना, इमामों को टारगेट करते हैं कि सारे ये मुल्ला मौलवी तो एक से होते हैं, तो वो सबसे बड़ा गलत इंसान है, चाहे वो कोई भी है, चाहे वो मेरे ख़ानदान का हो, आपके ख़ानदान का हो, कोई भी है। क्योंकि एक आदमी बुरा है तो उसमें हम सबको नहीं कह सकते, उसकी कम्युनिटी के सब आदमी को हम बुरा नहीं कह सकते।
حقیقت میں نہ کوئی عالم ہوں، نہ میں کوئی حافظ ہوں، نہ مولوی ہوں. میں صرف عالموں کی صحبت میں، مولاناؤں کی صحبت میں رہ کر یہاں تک پہنچا ہوں جو آج آپ مجھے سن رہے ہیں. آپ کلام سن لیجئے. حدیث سناتا ہوں. اللہ کے نبی پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیاری حدیث سنیے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، سن کے جانا میرے عزیزو، بڑے کام کی بات ہے، اور عمل بھی کرنا. پھر پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو مجھ پر ایک درود پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل کرے گا، اور اس کے 10 گناہ معاف کر دیے جائیں گے، اور اس کے 10 درجے بلند کر دیے جائیں گے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ایک بار صدق دل سے درود شریف پڑھنے کی کتنی فضیلت ہے میرے عزیزو. سمجھ گئے آپ؟ جو بھی درود شریف آپ کے یاد ہو آپ درود شریف پڑھتے رہا کریں. اور میں تو یوں کہتا ہوں کہ ہر نماز کے بعد 111 بار آپ درود شریف پڑھنے کا معمول بنا لیجئے. انشاءاللہ تعالی بڑی برکتیں ملیں گی، بڑی رحمتیں ملیں گی. نماز میرے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، تو نماز قائم کیجئے. ہمارے مذکر بھائی کی فرمائش ہے، اڑیسہ والوں کی فرمائش ہے کہ حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستو. فرمائشیں تو پہلے بھی بتیری آپ لوگوں کی ہیں، کسی کی پوری ہوئی ہے، کسی کی نہیں بھی ہوئی ہے، تو کوئی نہیں، معاف کریں، بس درگزر کریں. اگر آپ کی کوئی اب فرمائش ہے تو لکھ کے کمنٹ میں بھیج سکتے ہیں. کوشش کروں گا دیکھنے کی، اور دیکھ لیا نظر کے سامنے آ گئی انشاءاللہ پڑھنے کی بھی کوشش کروں گا. اپنے ماں باپ کی عزت کر لیں، کبھی کسی کا دل مت دکھانا، اپنا حسن و اخلاق اچھا بنا کے رکھنا. اللہ اور اس کے رسول کی محبت دل میں بسائیں، نبی کی سنت چہرے پہ سجائیں. چلیے کلام سن لیجئے، اور اپنی موت کو یاد کر کے اس کلام کو سنیں. انشاءاللہ آنسو نہیں رکنے کے ہیں. ایک دن جانا ہے اس دنیا سے میرے عزیزو، تو کیوں نہ ایسے اعمال کر کے جائیں کہ مرنے کے بعد بھی لوگ تعریف کریں کہ یار بڑا اچھا تھا، بڑا پیارا تھا، بڑا سچا تھا. آئیے میرے عزیز کلام شروع کرتے ہیں. حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستو، بس یہی ہے مقام چل دیے اب سلام آخری حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستو. کہنا سب جیت جی کے ہیں شکوے گلے، آج سے ختم دنیا کے سب سلسلے. کہنا سب جیت جی کے ہیں شکوے گلے، آج سے ختم دنیا کے سب سلسلے. شمع ڈھلنے کو ہے، دم نکلنے کو ہے. شمع ڈھلنے کو ہے، دم نکلنے کو ہے. اب ہے قصہ تمام آخری حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستو. سنیے گا کہ مجھ کو نہلا کے پہنا دیے کفن
اب ایک شعر ایسا بھی سنیے گا جس کو سننے کے بعد آنسو نہیں رکنے کے ہیں، کہیں مچل کے سبحان اللہ۔ خوشبو میں کفن کو بسانے لگے، میری میت کو دلہن بنانے لگے، دوستو اب اٹھاؤ جنازہ میرا، دوستو اب اٹھاؤ جنازہ میرا، ہو چکا انتظار آخری زندگی نے جہاں تک وفا کی رہی، چل دیے اب سلام آخری حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستو، مجھ کو زیر زمین یار دفنا گئی، کس قدر سنگ دل ہو کے فرما گئے، دوستو چین کی نیند سوتے رہو، بس یہی ہے مقام آخری حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستو، زندگی نے جہاں تک وفا کی رہی، چل دیے اب سلام آخری حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستو۔ تو میرے عزیزوں، جیسا بھی یہ کلام لگا ہو، ایموشنل کلام تھا، بس دعاؤں سے نوازیے گا، اللہ اپنی بارگاہ میں قبول کر لے، اللہ اپنے محبوب کے صدقے میں ہم سب کی بے حساب مغفرت فرمائے، اللہ ہماری ہمارے والدین کی ساری امت کی مغفرت فرما، یا اللہ رحمت والے نبی کے صدقے میں مولا ہمارے وطن عزیز میں ہندوستان میں امن و سکون عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ میرے عزیزوں، اپنے اماموں سے محبت کرو، ماں باپ سے محبت کرو، اپنا حسن و اخلاق اچھا بنا کے رکھو۔ کچھ امام اگر چھٹی کر بھی رہے ہیں میرے عزیزوں، ان کو پیار سے سمجھاؤ، ان کی برائیاں نہ کرو، لوگ جگہ ان کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں اور پھر جگہ جگہ کھڑے ہو کے انہی کی برائیاں کرتے ہیں، یہ غلط ہے۔ 10 بار بھی اگر امام غلطی کر لینا، 10 بار بہت بڑی بات بتا رہا ہوں میں آپ سے، تو کوشش یہ کرو کہ 10 بار اس کو پیار سے سمجھائیں، اور پھر اس کے بعد بھی اگر بھیا مسئلہ زیادہ ہی خراب ہے تو اپنے ذمہ داروں کو اکٹھا کریں، اکٹھا کر کے پھر امام صاحب کو بلائیں، ان کو بھی بٹھائیں، ایسے نہیں ان کے پیچھے ان کی برائی شروع کر دینا، اس کے بعد میں ان کو پیار سے سمجھائیں، حضرت ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، مطلب اگر ایسے حالات بنے ہوئے ہیں تو مطلب جو بھی کام ہو طریقے سے، ایسا نہیں کہ بہت سی جگہ تو اماموں کو گالی تک بکتے ہیں لوگ، اللہ اکبر کبیرہ۔ عزیزو، یہ امام آپ ہلکے میں لے رہے ہیں اماموں کو، ایک بچپن کے زمانے سے بچہ، ماں باپ دل پر پتھر رکھ کے اس کو مدرسے میں بھیجتے ہیں، اسکول کی پڑھائی تو ایسا ہوتا ہے کہ بچہ صبح جاتا ہے دوپہر کو گھر آ جاتا ہے، لیکن مدرسے میں مہینے میں 1.5 مہینے 2 مہینے میں بچے کا چہرہ دیکھنے کے لیے ملتا ہے میرے عزیزو۔ جب باہر بچہ چلا جاتا ہے تو ان ماں باپوں کے دل سے پوچھو، ایسے ہی مسجد کا امام نہیں بنا جاتا، عالم ایسے ہی نہیں بنا جاتا میرے عزیزو۔ ان چیزوں کو آپ غور و فکر کریں، دل پر ہاتھ رکھے، اگر آپ کی اولاد
امام ہوتی تو آپ کے دل سے مطلب کیا نکلتا اگر اس کی کہیں بے عزتی ہوتی ہے، اس کو کہیں لوگ اس طریقے ٹارگٹ کرتے تو۔ مسجدوں کے حالات ایسے بنے ہوئے ہیں، اماموں کو لوگ جو ہے جو محبت دینی چاہیے نا، جو اماموں سے محبت رکھنی چاہیے وہ نہیں رکھ رہے ہیں۔ 100 میں سے 2 لوگ ہوتے ہیں ایسے جو اماموں سے بے پناہ محبت، ان کے وقار کو سمجھتے ہیں، ان کی حیثیت کو، ان کے مرتبے کو سمجھتے ہیں۔ 98 لوگ ایسے ہیں کہ جو سمجھ ہی نہیں پا رہے۔ حقیقت بات ہے، یہی سب لوگ جانتے بھی ہیں کہ یہی چل رہا ہے بس۔ بہرحال ویڈیو کو آگے شیئر کر دینا، کیونکہ اس میں اماموں کے فائدے کی بات ہے میرے عزیزوں۔ جزاک اللہ۔